अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, गुज़श्ता रोज़ बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान के पास जो पहुंचे, तो पीपल्स पार्टी ने आखिरकार पीडीएम से कोई 7 महीनों के बाद रब्ता क्यों किया, बिलावल भुट्टो जरदारी को क्यों ज़रूरत पड़ गई कि वो मौलाना फजल रहमान के पास पहुँचें। इससे पहले तो मौलाना फजल रहमान के ऊपर इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे थे, पीडीएम के ऊपर, नून लीग पर, नवाज शरीफ पर। अभी रिसेंटली 2 दिन 3 दिन पहले भी कमर जमान कायरा ने नून लीग के हवाले से इल्ज़ाम तराशी की है कि नून लीग जो है खुफिया राबते कर रही है इस्टबलिशमेंट के साथ, और खुफिया मुआहदे कर रही है, राबतों में है, इस तरह की बातें की हैं, इल्ज़ामात लगाए हैं। तो ये अचानक पीपल्स पार्टी की पॉलिसी में चेंज कैसे आ गया, इस पे लोग बहुत डिबेट कर रही हैं, मुख्तलिफ तज्ज़िये, मुख्तलिफ तबसरे आ रहे हैं। लेकिन मैंने अपनी एक बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बर निकाली है, जो आपके साथ इस वीलाग में शेयर करूंगा कि पीपल्स पार्टी आखिरकार क्यों मजबूर हुई कि मौलाना फजल रहमान के पास वो पहुँचें। लोगों ने तो बहुत तनकीद भी की है पीपल्स पार्टी पे कि पीपल्स पार्टी खुद ही पीडीएम को छोड़ के चली गई थी, इल्ज़ाम तराशी भी की पीडीएम के ऊपर, मौलाना के ऊपर। कल 40 मिनट की जो मुलाकात हुई मौलाना और बिलावल भुट्टो के दरमियान, वो मुलाकात मौलाना फजल रहमान के घर पे हुई। कमर जमान कायरा और यूसुफ रज़ा गीलानी भी बिलावल भुट्टो के हमरा थे, और मौलाना फजल रहमान की तरफ से असद महमूद उनके साथ थे, और मौलाना सलाहुद्दीन अयूबी। मैं भी वहाँ पर गया था कवरेज के लिए। अब मीडिया टाक भी की। मीडिया टाक में तो बज़ाहिर उन्होंने मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा, असल राज बताऊंगा कि पीपल्स पार्टी क्यों आई है मौलाना के पास। पीडीएम क्या, सवाल दो उठा रहे जा रहे हैं ना, कि क्या पीपल्स पार्टी फिर पीडीएम में वापस आ रही है, ये एक सवाल। ये भी बताऊंगा कि आ रही है या नहीं आ रही। दूसरा, कि क्या हकूमत के ख़िलाफ़ यानी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने की तैयारी हो रही है, इस पर भी बताऊंगा मुख्तलिफ़ लोगों से जो मेरी बात हुई है। और इसके अलावा आखिरी बात ये बताऊंगा कि पीपल्स पार्टी क्यों आई, मजबूर क्यों हुई, किसने पीपल्स पार्टी को मजबूर किया। तो मीडिया टाक का बताऊं। मीडिया टाक में तो उन्होंने कहा कि जी, अपोजिशन का जो इत्तेहाद हुआ है पार्लियामेंट में, अपोजिशन मुत्तहद हुई है, ये अपोजिशन की बहुत बड़ी कामयाबी है। हुकूमत नाकाम हो चुकी है, बिल मंजूर नहीं करा सकती, कोरम पूरा नहीं कर सकती, पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुकूमत को मौखर करना पड़ा क्योंकि हुकूमत के पास तादाद पूरी नहीं थी। इत्तेहादी हुकूमत को छोड़ चुके हैं यकीनन। काफ लीग, एम क्यू एम, दोनों जमातों ने हुकूमत को इनकार कर दिया वोट देने से कि भाई हम ईवीएम पर, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर वोट नहीं देंगे, क्योंकि कामिल अली आगा और जो पीएमएलक्यू के सेनेटर हैं, और तारिक बशीर चीमा वफाकी वज़ीर हाउसिंग काफ लीग के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन दोनों से मेरी बात हुई। तो दोनों ने क्लियर क्लियर कह दिया कि हुकूमत को हमने बता दिया था अपने रिजर्वेशन कि भाई आप लोग हमें एतमाद में नहीं लेते, जब आपको ज़रूरत पड़ जाती है, जब जहाँ पे आप फंस जाते हैं और आपके सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, तो फिर आप हमारे साथ इत्तेहादियों के साथ राब्ते करते हैं। नहीं तो इत्तेहादियों को भी घास नहीं डालते, कोई लिफ्ट नहीं कराते इत्तेहादियों को भी। तो ये तरीका ठीक नहीं है। फिर अपोजिशन के जो रहनुमा हैं, खुर्शीद शाह, ख्वाजा साद रफ़ीक और शाहिदा अख्तर अली, वो भी काफ लीग के रहनुमाओं के पास गए थे। उन्होंने भी मुलाकात की थी तारिक बशीर चीमा और कामिल अली आगा के साथ। उन्होंने भी दरख्वास्त की, अपोजिशन ने भी, कि भाई ये हुकूमत ठीक नहीं कर रही, पार्लियामेंट को अहमियत नहीं दे रही, अपोजिशन को अहमियत नहीं दे रही, इवन इत्तेहादियों को अहमियत नहीं दे रही। धांधली का प्लान हुकूमत तैयार कर रही है या हुकूमत ने तैयार किया है, इसको कामयाब न होने दें। तो अपोजिशन की भी दरख्वास्त, फिर उनके अपने रिजर्वेशन। उन्होंने तो कहा कि भाई हमें भी वही रिजर्वेशन है, इत्तेहादियों ने कहा कि हमें भी वही रिजर्वेशन है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे जो अपोजिशन को रिजर्वेशन है, तो हम इस पे हुकूमत का साथ नहीं देंगे। यानी वो पहले ही हुकूमत से नाराज़ बैठे थे, हुकूमत पर तपे हुए थे, बरहम थे काफ लीग के रहनुमा, और ऊपर से अपोजिशन के रहनुमा भी उनके पास चले गए, उन्होंने भी दरख्वास्त कर दी।
تو حکومت کو جب اتحادیوں نے انکار کر دیا تو حکومت پھر مجبوراً حکومت نے اپنا جو جوائنٹ سیشن ہے وہ مؤخر کر دیا، اور اب اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی اب موقع ہے کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے جب اتحادی ساتھ چھوڑ گئے ہیں۔ اس کا مطلب ہے، میں نے جو کڑیوں سے ملائی ہیں، جو جائزہ لیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ جس طرح پہلے کھڑی تھی، لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے آشیرواد اپنا ہٹا دیا ہے۔ شفقت کا جو عمران خان پر ہاتھ تھا اسٹیبلشمنٹ کا، وہ انہوں نے ہٹا دیا ہے۔ اسی لیے عمران خان کو سپریم کورٹ کے کٹہرے میں بھی کھڑا ہونا پڑا ہے، اور اسی لیے اتحادیوں نے بھی ان کو ان کا ساتھ دینے سے یا ووٹ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ نہیں تو کاف لیگ اور ایم کیو ایم کی کیا مجال کہ اسٹیبلشمنٹ اگر عمران خان کے ساتھ ہو اور کاف لیگ اور ایم کیو ایم انکار کریں، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دونوں جماعتیں بھی اسٹیبلشمنٹ کی سمجھی جاتی ہیں، اعلی کار سمجھی جاتی ہیں کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ جو جہاں چاہے گی ان کو، جہاں اشارہ کرے گی یہ ادھر چلی جاتی ہیں۔ ویسے تو ساری جماعتوں میں اسٹیبلشمنٹ کا مداخلت ہوتی ہے، بہت سارے لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، ہر جماعت میں ہوتے ہیں، صرف کاف لیگ کی یا ایم کیو ایم کی بات نہیں ہے، ہر جماعت میں ہوتے ہیں، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، جے یو آئی ہو، حافظ حسین احمد، مولانا محمد خان شیرانی، یہ کہانیاں آپ کے سامنے ہیں۔ تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے کا شکار ہو گئے، اسٹیبلشمنٹ کے گیم کا شکار ہو گئے، اور جے یو آئی میں اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کی، مولانا فضل الرحمان کے خلاف بغاوت ابھارنے کی کوشش کی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے، یعنی اسٹیبلشمنٹ اس میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ لیکن ایم کیو ایم اور کاف لیگ ظاہر ہیں ہی پیداوار اسٹیبلشمنٹ کی، تو وہ انکار نہیں کر سکتے اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوتی۔ تو میں آ رہا ہوں مدعے کی بات پہ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب مولانا کے پاس پہنچے، اور جب بلاول سے مختلف سوالات ہوئے پی ڈی ایم میں واپسی کے حوالے سے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اس واپسی کے حوالے سے پی ڈی ایم میں دوبارہ پیپلز پارٹی کے آنے کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی، اور کیونکہ ملاقات یہ اتنی طویل نہیں تھی، مختصر تھی، 40 منٹ کی تو تھی، لیکن اس میں بہت سارے ایشوز ڈسکس نہیں ہوئے ہیں، اور فی الحال فوری طور پر ظاہر ہے پہلی ملاقات تھی، یہ سی بی ایمز کے لیے ملاقات تھی، اعتماد سازی کی بحالی جس کو کہیں، کہ میری قاہرہ سے بھی بات ہوئی تھی، قمر زمان قاہرہ سے، وہ ملاقات میں موجود تھے، تو میں نے ان سے معلوم کیا تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی کیونکہ پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی دوریاں ہو گئی تھیں، اور اسی لیے ہم نے کہا کہ بھائی کوئی ہماری دشمنی نہیں ہے، سیاسی جماعتیں ہیں، سیاسی رابطے ختم نہیں ہوتے، تو اب ہم نے کیونکہ اتحاد بنا ہے، قائم ہوا ہے اپوزیشن جماعتوں کا، پارلیمنٹ کے اندر ساری جماعتیں اکٹھے ہیں، تو ہم مولانا کے پاس چلے گئے تاکہ یہ تاثر نہ ہو پیدا کہ ہماری کوئی لڑائیاں ہیں، دشمنیاں ہیں، ہم دوست ہیں، سیاست میں الزام تراشی، دوریاں، یہ سب چلتا ہے، تو ہم چلے گئے تھے اس لیے مولانا کے پاس، تاکہ یہ تاثر ختم ہو جائے کہ ہمارے کوئی سخت مخالف ہیں ایک دوسرے کے، ہمارے دوستی بھی ہے، تعلق بھی ہے، اس لیے ہم اعتماد سازی کی بحالی کے لیے گئے تھے۔ یعنی بلاول بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم میں واپسی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی، اور ملاقات بھی مختصر اس لیے تھی کیونکہ مولانا نے بھی 2 بجے ملاقات تھی، مولانا کی 4 بجے فلائٹ تھی کراچی کے لیے۔ آج ریگل چوک پر احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے کراچی میں، پی ڈی ایم کا، جو پی ڈی ایم نے شیڈول اناؤنس کیا ہے کراچی، لاہور، کوئٹہ اور پشاور کا، تو اسی سلسلے کا آج پہلا احتجاجی مظاہرہ ہونے جا رہا ہے کراچی میں، تو مولانا نے قیادت کرنی ہے، خطاب بھی کرنا ہے آج، تو اس لیے مولانا کی کل فلائٹ تھی 4 بجے، اور 2 بجے ظاہر بلاول آئے، 40 منٹ بیٹھے، اس کے بعد 10-15 منٹ جو ہے میڈیا ٹاک کی، پھر ان نکلنا تھا، ایئرپورٹ بھی پہنچنا تھا۔ اس بلاول بھٹو زرداری کی بھی فلائٹ تھی کراچی کی، وہ بھی ایئرپورٹ چلے گئے، تو اس لیے مختصر ملاقات ہوئی ہے، نہیں تو یہ ملاقات 2-2.5 گھنٹے تو چلنی تھی۔
तो बहुत सारे इश्यूज़ वाकई डिस्कस न हुए हों, ये हो भी सकता है क्योंकि मुख्तसर थी मुलाकात, लेकिन पीपल्स पार्टी में वापसी के हवाले से अभी कोई बात नहीं हुई, क्योंकि मौलाना ने जो शराइत रखी थी कि पीपल्स पार्टी रियलाइज़ करे कि उन्होंने बीएपी से, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से जो वोट लिए थे वो गलत लिए थे, उन्होंने गलत फ़ैसला किया था, पीडीएम से हट के जो फैसला किया था, और यूसुफ रज़ा गिलानी को अपोजिशन लीडर बनाने का सेनेट में वो भी फैसला गलत था। वो नून लीग का हक था जो पीपल्स पार्टी ने उस पर समझे उनके हक पर धावा बोल दिया, और पीडीएम के मुत्तफ़िका फ़ैसले की खिलाफ वर्जी की पीपल्स पार्टी ने। तो ये पीपल्स पार्टी सिर्फ और फिर पीडीएम का जो शोकास नोटिस था वो फाड़ कर फेंक दिया। तो ये गलती पे गलती की है पीपल्स पार्टी ने, तीन तो पक्की गलतियां की है ना, कि गिलानी का को अपोजिशन लीडर बना दिया, और फिर दूसरी गलती की यानी पीडीएम के खिलाफ वर्जी की फ़ैसले की, और नून लीग को नहीं दिया अपोजिशन लीडर का ओहदा, और दूसरी गलती फिर बीएपी से, हुकूमती इत्तेहादी जमात से वोट लिए गए, और पीडीएम को एतमाद में नहीं लिया गया। तीसरी गलती ये की कि शोकास नोटिस फाड़ कर फेंक दिया। तो अब मौलाना का शर्त, मौलाना की जो ये जो शराइत हैं कि भाई पीपल्स पार्टी रियलाइज़ करे, सिर्फ अपनी गलती तस्लीम करे, माफ़ी शाफ़ी की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन सिर्फ इतना पीपल्स पार्टी तस्लीम करे कि जी उन्होंने गलत किया था, ये तीनों गलतियाँ थी। तो पीपल्स पार्टी ने अभी तक रियलाइज़ नहीं किया, सिर्फ आए हैं बिलावल साहब, मीटिंग हुई है, मीटिंग में अंदर क्या बातें हुई हैं ये अभी बाहर नहीं आई, क्योंकि 4 बंदे थे मुलाकात में, मौलाना असद महमूद, 5 बंदे, 6 बल्कि, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी, उनके साथ 2 बंदे थे, कमर जमान कायरा और यूसुफ रज़ा गिलानी, इसी तरह मौलाना फजल रहमान, फिर उनके साथ मौलाना असद महमूद और सलाहुद्दीन अयूबी साहब जो हैं, ये 6 बंदों की मुलाकात थी। अब ख़बर अभी नहीं आई बाहर। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से भी मालूम किया उनसे, कमर ज़मान कायरा से भी मैंने पूछा, तो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कुछ न कुछ चल ज़रूर रहा है, क्योंकि इस मुलाकात से पहले राजा परवेज़ अशरफ से मेरी बात हुई, और मोहसिन दावड़ से भी बात हुई, मुख्तलिफ लोगों से बात हुई है अपोजिशन के, कि अपोजिशन के इजलासों में क्या तहरीक अदम एतमाद के हवाले से डिस्कशन चल रही है। कायरा ने यह कहा कि तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी पंजाब में या वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, तो ज़ाहिर है पंजाब में बड़ी जमात नून लीग है, JUI नहीं है, और मरकज़ में भी कौमी असम्बली में भी बड़ी जमात नून लीग है। अगर तहरीक अदम एतमाद हमें लानी होगी, हम तो अपने मौक़िफ़ पर कायम है, ये पेशकश हमारी अपोजिशन जमातों को है, मौजूद है, कि अपोजिशन जमातों को चाहिए कि तहरीक अदम एतमाद लाएँ और इन हाउस चेंज लाई जाए। लेकिन अगर इस पर अपोजिशन जमातों में कोई प्रोग्रेस होनी है, कोई इसमें मूव होनी है, तो वो हमने नून लीग के साथ आगाज़ करना है मुशावरत का। मौलाना नून लीग के साथी हैं, इत्तेहादी हैं, पीडीएम में तो नून लीग वाले फिर मौलाना के साथ मुशावरत करेंगे, तो हमने डायरेक्ट बराह रास्त मौलाना के साथ मुशावरत के बजाय तहरीक अदम एतमाद पर नून लीग के साथ करनी है मुशावरत, और नून लीग क्योंकि बड़ी जमात वही है। तो लेकिन राजा परवेज़ अशरफ ने ये बात कही कि बिल्कुल तहरीक अदम एतमाद पर डिस्कशन चली है, मुख्तलिफ लोग तजावीज़ दे रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाई जाए, सादिक संजरानी के ख़िलाफ़, चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़, और स्पीकर असद के सर के ख़िलाफ़, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ख़िलाफ़, और उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब, उनके ख़िलाफ़। तो ये 4 लोगों के ख़िलाफ़, 4 अहम ओहदे जो हैं, इनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जा सकती है और लानी चाहिए। ये राजा परवेज़ अशरफ का मामला कहना था, और मोहसिन दावड़ ने भी बताया कि भाई डिस्कशन तो चल रही है, अपोजिशन के जितने इजलास हुए हैं उनमें तहरीक अदम एतमाद पर डिस्कशन चल रही है। अब ये कब होगा मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन पहले ये बताऊँ कि पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान के पास और पीडीएम की क़यादत के पास क्यों आए। वो इसलिए कि बहुत सारे लोग जो सियासत को समझने वाले हैं वो ये समझ रहे हैं
کہ یہ 7 مہینے 8 مہینے جو پچھلے گزرے ہیں، آصف علی زرداری صاحب ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے ساتھ مل کر گیم کر رہے تھے۔ بلوچستان میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا 2017 میں سے لے کر زرداری صاحب گیم کرتے رہے ہیں، ابھی بھی تبدیلی آئی، لیکن پی ڈی ایم کو غیر فعال کر دینا، پی ڈی ایم کے فیصلوں کی خلاف ورزیاں، یہ وہ ساری گیم آصف علی زرداری کی اور جنرل فیض کی چل رہی تھی عمران خان کے ساتھ مل کے۔ تو اب جنرل فیض صاحب جو ہیں وہ کیونکہ 20 نومبر کو، آج 13 نومبر ہے، یعنی 19 نومبر کو وہ ڈی جی آئی ایس آئی کا عہدہ چھوڑیں گے، چارج چھوڑیں گے۔ 20 تاریخ کو انہوں نے 20 نومبر کو کور کمانڈر پشاور لگنا ہے۔ تو جنرل فیض صاحب ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اب اپنے آپ کو تنہا فیل کرنے لگی ہے، آصف علی زرداری کے تنہا فیل کرنے لگے ہیں کہ بھئی گیم کرنے والے بھائی صاحب تو جا رہے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض، تو اب پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ اب پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو تنہا فیل کرنے لگی ہے، اس لیے اب پی ڈی ایم کے پاس واپس آنا چاہ رہی ہے۔ یہ مجھے بات دل سے لگ رہی ہے کہ بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ 7 مہینے تو پیپلز پارٹی کو ضرورت پڑی نہیں تھی۔ 7 مہینے تو گالیاں دے رہے تھے پی ڈی ایم کو، مولانا کو اور نواز شریف کو، مریم کو، الزام تراشیاں کر رہے تھے یہ پیپلز پارٹی کے سارے لوگ، بلاول بھٹو زرداری صاحب خود، نیر بخاری صاحب، قمر زمان قاہرہ، شازیہ مری، فیصل کریم کنڈی، روزانہ کی بنیاد پر ہر دوسرے چوتھے دن بیان بازی کر رہے ہوتے تھے، گالیاں دے رہے ہوتے تھے، الزام تراشیاں کر رہے ہوتے تھے پی ڈی ایم پر، کیونکہ فیض کی گیم چل رہی تھی اور زرداری صاحب کی۔ اب فیض ہٹ رہے ہیں تو زرداری صاحب کی گیم بھی اب ختم ہو رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کی سمجھیں گیم فیض صاحب کے ساتھ جو مل کر رہی تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ اب پیپلز پارٹی کو ضرورت پڑ گئی ہے پھر پی ڈی ایم کی، اور پی ڈی ایم کو مجھے نہیں لگ رہا کہ پیپلز پارٹی سے کوئی فائدہ ملے گا۔ جس طرح یوسف رضا گیلانی کو سینیٹر بنوانا اور اپوزیشن لیڈر بنوانے میں زرداری صاحب نے گیم کی، ان کو استعمال کیا پی ڈی ایم کو، اور ان کو اندھیرے میں رکھ کر اپنا معاملہ سیدھا کر دیا۔ ابھی پیپلز پارٹی دوبارہ آ رہی ہے تو مجھے ایسا لگ رہا ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، پیپلز پارٹی پھر اپنا کوئی الو سیدھا کرے گی۔ پی ڈی ایم کا کوئی بھلا یا اپوزیشن کا کوئی بھلا سوچ کر پیپلز پارٹی واپس نہیں آ رہی۔ تو کہانی اصل یہ ہے، تو اس لیے پیپلز پارٹی واپس آ رہی ہے۔ لیکن تحریک عدم اعتماد کا میں بتاؤں آپ کو، تحریک عدم اعتماد بھی اگر لائی گئی تو وہ 20 نومبر کے بعد، جنرل فیض کے ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹ جانے کے بعد جو کچھ ہونا ہے وہ 20 تاریخ کے بعد ہی ہونا ہے۔ تب تک یہ مشاورتیں اور یہ سلسلے، ملاقاتیں، میٹنگس وغیرہ چلتی رہیں گی تاکہ معاملات کو میچور کیا جا سکے اور 20 تاریخ کے بعد کوئی تبدیلی لائی جا سکے۔ پنجاب سے آغاز کیا جائے گا یا وزیر اعظم سے یا چیئرمین سینٹ سے، یہ بھی آنے والے یہ ہفتہ جو ہے یہ بہت امپارٹنٹ ہفتہ ہے، یعنی 2 ہفتے، یہ ہفتہ ڈی جی آئی ایس آئی کے یعنی چارج چھوڑنے سے پہلے والا اور چارج چھوڑنے کے بعد والا ہفتہ، یہ 2 ہفتے بہت امپارٹنٹ ہیں عمران خان کی حکومت کے لیے اور اپوزیشن کے لیے بھی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔